सबसे पहले नजर डालते हैं अब तक की बुलेटिन। जी बिल्कुल, कमज़ोर अकायद की ख़वातीन को अपने जाल में फंसाकर इज्जत और पैसे लूटने और बुरना वीडियो बनाने वाला जेली आमल गिरफ्तार। पीर बन के बे औलाद ख़वातीन को दम और तवीज़ के ज़रिए औलाद का लालच देकर इज्जत व आबरू, जेवरात और पैसे लूटने वाले जेली आमल को पुलिस थाना जाल सियाल ने 2 बेटों समेत गिरफ्तार कर लिया। जेली आमल के खिलाफ खातून ने FIR दर्ज करा दी। FIR के मुताबिक जेली आमल ने थाना जाल सियाल के इलाके 58 KB की खातून को इज्जत के अलावा 8 तोले तलाई जेवरात कर 10 लाख रुपए नकदी से महरूम कर दिया। विहाड़ी के इलाके 13 WB का रहायशी मुलजम तनवीर शाह अपने बेटों आमर शाह और ताहिर शाह के साथ मिलकर खवातीन की माल और इज्जत के साथ खेलता था। मुतासरा खातून की दरख्वास्त पर पुलिस थाना जाल सियाल ने मुलजमान के खिलाफ FIR दर्ज करके मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। मुतासरा खातून का खामद मेहनत व मजदूरी के लिए इस्लामाबाद में होता है। जेली आमल और उसके बेटे अपने आमल होने का नजायज़ फ़ायदा उठाते हुए खातून के घर जाकर इज्जत से खेलते रहे और साथ ही वीडियो भी बनाते रहे। इस दौरान मुलजमान ने खातून से 8 तोले सोना के तलाई जेवरात और 10 लाख रुपए नकद भी ऐंठ लिए और बहाना बनाया कि जेवरात पर दम करके पानी नहर में फेंकना पड़ता है। मुतअद्दिद बार के दम के बाद तुम साहिब औलाद हो जाओगी और जेवरात वापस कर देंगे, लेकिन मुलजमान ने जेवरात गायब कर दिए। वापसी के मुतालबे पर कहा कि खावन से कहना जेवरात और रकम चोरी हो गए और धमकी दी कि अगर तुमने हमारे बारे में किसी को बताया तो तुम्हारी वीडियो वायरल कर देंगे। DPO विहाड़ी मोहम्मद ईसा खान ने कहा है कि अवाम जेली आमलों से बचें और उनकी निशानदेही करें। ऐसे जेली आमलों को अवाम के तामर से गिरफ्तार करके कैफर करदार तक पहुंचाएंगे। अवाम के जानो माल, इज्जत, आबरू की हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है और पुलिस अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगी। अक्टूबर में ज़िला विहाड़ी के थाना जाल सियाल की हद में एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक खातून जो कि बे औलाद थी, वो नरीना औलाद की ख्वाहिश के लिए एक जाली आमिल और पीर के हाथों ब्लैकमेल हुई। पहले वो औरत जब एक जाली पीर जिसका नाम तनवीर शाह था और उसके दोनों बेटे जो कि एक जाली पीर और एक जाली आमिल के तौर पे सोसाइटी में प्रैक्टिस कर रहे थे, उसके पास वो खातून जाती है। उसको ये कहा जाता है कि जी तुम्हारे ऊपर कोई साया है या कोई मसला है, जिसके ऊपर वो उसका रूहानी इलाज के बहाने उसको एंगेज करते हैं। उसके बाद उसकी औलाद, उसको नरीना औलाहिद की जो ख्वाहिश थी, उसके लिए उसके साथ वो उसको इस बात के ऊपर जाल में फंसाते हैं कि जी जिनसी ताल्लुकात जो है वो कायम किए बगैर ये हो नहीं सकता, और इस प्रीटेक्स्ट पे कि जी उसकी बॉडी में कुछ मौकल दाखिल करने हैं जो कि उसको इंश्योर करेंगे कि आगे बेटे की वलादत होगी। उसके बाद वो उसके साथ एक जिनसी अमल करते हैं, उसको इसका शिकार करते हैं और फिर उससे ये कहते हैं कि हमने जो तुम्हारे पास 8 तोले सोना है हमें दो, हम उस पे कुछ पढ़ाई करेंगे, अमलियात करेंगे, जिस पे दरिया में पानी में उसको गुजार के जब तुम वो जेवर पहनोगी तो उसके बाद तुम्हें जल्द से जल्द जो है वो एक औलाद नसीब हो जाएगी। इस फ्रॉड के ज़रिए वो उसका सोना भी हथिया लेते हैं। उसकी एक मुँह बोली बेटी और एक जो भांजी है उसको भी बुलवाते हैं और उसके साथ भी उसको ज़्यादती का शिकार करते हैं। और उसके बाद ब्लैकमेलिंग का ये तरीक़ाकार चलते चलते उसकी वीडियोज़ के ज़रिए उसको मज़ीद ब्लैकमेल करते हुए इन दोनों ख़वातीन के साथ नाज़ेबा हरकत प्लस ये कि उनसे 10 लाख रुपया भी बटोर लेते हैं। इंतहाई अफसोसनाक ये वाक़या ज़िला विहाड़ी में पेश आया, जिसके ऊपर जब इन दोनों ख़वातीन ने पुलिस से रब्ता किया तो हमने फ़ौरी तौर पे इस पे FIR दी। इस जाली आमिल और पीर को गिरफ़्तार किया गया, तमाम रिकवरीज़ इससे की गई और उसके बाद आज हमने उनको उनकी रिकवरी उनको दी। मज़ीद ये कि विक्टिम्स का मेडिकल और जो मेडिकल रिपोर्ट थी उसकी रोशनी में हम इस जाली आमिल को चालान करेंगे। मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि हमारे अकायद जो भी हों, लेकिन हम इन जाली आमलों, जाली पीरों से अपनी इज़्ज़त, अपने माल को दाव पर लगाएं और ऐसी ख्वाहिशात के लिए मैं ये समझता हूँ कि ये हमारे ईमान की कमज़ोरी भी है और इस सोसाइटी का ऐसा प्रेशर जिसकी वजह से
جو یہ خواتین تھیں یہ اس دلدل میں پھنستی گئیں۔ یہ ایک میسج ہے اس سوسائٹی کے لیے کہ خدارا ہم ان جعلی عاملوں اور پیروں سے دور رہیں، اور اس طرح کے جو ایلیمنٹس اس سوسائٹی میں لوگوں کی عزت جان مال سے کھیل رہے ہیں ان کی نشاندہی کریں اور ان کو کیفر کردار تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں۔ بہت شکریہ سر۔ یہ بتائیے کہ بہاڑی پولیس نے جعلی عامل کے خلاف کارروائی کیا کی ہے اب تک؟ جی، ہم نے جیسے ہی ہمیں یہ انسیڈنٹ رپورٹ ہوتا ہے اسی وقت FIR لانچ ہوتی ہے۔ جعلی عامر تنویر، اس کے دونوں بیٹے جو کہ اس گھنونے اس کام میں ملوث تھے، ان کو اریسٹ کیا جاتا ہے۔ جو زیور انہوں نے لیا بعد میں انہوں نے بیچ دیا، جو انہوں نے ان سے بٹورا دھوکہ دہی سے، اس کو برآمد کروایا جاتا ہے۔ جو ریکوریز ہیں آج وہ تمام ان فیملی کے ہینڈ اوور کی جاتی ہیں۔ میں بورے والا کی رہائشی ہوں اور میری شادی کو 2 سال ہو گئے ہیں، اور مجھے کسی نے پیر کے بارے میں بتایا تو میں اس کے پاس تویز دھاگا لینے کے لیے گئی، اولاد کے لیے۔ اولاد نہیں تھی میرے ہاں 2 سال سے، تو مجھے کسی نے بتایا کہ وہ بابا ہے، تو میں اس کے پاس گئی۔ تو اس کے پاس جب گئی تو اس نے مجھے غلط کام کرنے کے لیے اکسایا اور میرے سے پیسے بھی مانگے، اور میں نے پیسے اس کو دے دیے، اور اس نے کہا کہ زیور بھی دو پھر تمہارے گھر میں اولاد ہو جائے گی۔ تو میں نے زیور بھی دے دیا اور پیسے بھی دے دیے۔ پھر اس نے میری ویڈیو بنائی اور مجھے بلیک میل کرنا شروع کر دیا۔ تو اس نے کہا اگر تم نے کسی کو بتایا تو میں تمہاری ویڈیو شو آف کر دوں گا، میڈیا والوں کے ساتھ شو آف کر دوں گا۔ تو میں نے گھبرا کر کسی سے کچھ نہیں کہا، اور پھر جب اس نے مجھے زیادہ بلیک میل کرنا شروع کر دیا تو میں سر بہاڑی DPO سر عیسیٰ صاحب کے پاس آئی، اور میں نے سنا کہ وہ مظلوموں کی سنتے ہیں اور انصاف بھی دلاتے ہیں۔ میں ان کے پاس آئی تو انہوں نے میری فریاد سنی اور مجھے ان مظلوموں کو پکڑا اور میری پریشانی سنی۔ انہوں نے پھر میم کے ذمہ لگایا کام، پھر میم بہاڑی پولیس انہوں نے پھر ملزموں کو پکڑ کر انہیں سزا دی، اور میری پیسوں کی ریکوری بھی مجھے واپس کروا کے دی۔ میں DPO سر کا اور میم کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں تہہ دل سے، اور سب خواتین کو یہی پیغام دینا چاہتی ہوں کہ جعلی پیروں کے پیچھے نہ لگیں اور اپنے خدا پہ بھروسہ رکھیں۔ وہ کبھی انسان کو ناامید نہیں کرتا اور نہ ہی کبھی کرے گا۔ آپ کی جو سٹرگل تھی ہمارے لیے، اتنی آپ نے محنت کی، آپ نے کمانڈر تھے آپ، مظہر فرید صاحب کو چنا آپ نے، مظہر فرید صاحب نے دن رات ایک کر کے، سر ہم ساتھ تھے، دن رات ایک کر کے انہوں نے جو ہمارے لیے کیا، اس کی ہم بڑی خوشی ہوئی ہے، ہم رسپیکٹ کرتے ہیں جناب کی۔ اللہ پاک آپ کو ترقی دے سر، اور اللہ کرے کہ آپ بہاڑی یا RPO ملتان آپ رہیں، ہمارے پاس ہی رہیں، بس یہ ہماری خواہش ہے کہ جیسے آپ جتنی محنت سے غریبوں کے لیے، جو بے سہارا کے لیے کوئی سہارا نہیں ہے سر، جناب نے جیسے کیا ساری زندگی ہم نہیں بھول سکتے۔ یہ ٹیم ایفرٹ ہے بس۔